ज़ैनब मेरे मामा की इकलौती बेटी थी और 200 एकड़ ज़मीन की मालकिन थी। मेरे पिताजी को इतनी बड़ी संपत्ति किसी पराये के हाथों में जाने देना मंजूर नहीं था, इसलिए उन्होंने मेरी और ज़ैनब की शादी करवा दी। लेकिन मुझे वो पसंद नहीं थी, इसलिए मैंने उसे कभी पत्नी के रूप में स्वीकार नहीं किया। शादी की पहली रात से ही मैं खुद पलंग पर सोता था और उसे नीचे जमीन पर सोने के लिए मजबूर करता था। फिर भी वो इतने बड़े दिल वाली लड़की थी कि उसने यह बात कभी किसी को नहीं बताई, यहाँ तक कि अपने माता पिता को भी नहीं। 1 साल तक मैंने उसे हाथ भी नहीं लगाया, फिर भी वो कुछ नहीं बोली। मुझे एक ऐसी बीमारी थी जिसके कारण नींद में कभी कभी मेरी सांस अटक जाती थी। एक बार नींद में मेरी सांस अटकी तो उसने मुझे जगाया। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने उसे कमरे में गालियां दी और बाहर निकाल दिया। लेकिन बाद में मुझे पछतावा हुआ कि उसने तो मेरे भले के लिए ही मुझे जगाया था। मैंने उसे पूरे घर में ढूंढा लेकिन वो कहीं नहीं मिली। आखिर में अलमारी खोली तो वहाँ एक चिट्ठी रखी थी। जब मैंने वो चिट्ठी पढ़ी तो मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि वो तो मैं अपने मास्टर की पढ़ाई पूरी करने की राह पर था। आखिरी सेमेस्टर चल रहा था। ईद की छुट्टियों के लिए मैं घर आया था। इस बार मैंने ठान लिया था कि घर पहुंचते ही पिताजी को अपनी पसंद के बारे में बताऊंगा। मेरी क्लास में निदा नाम की एक लड़की थी जो मुझे पसंद थी और मैंने उसके साथ शादी करने का फैसला किया था। बस सही समय का इंतज़ार कर रहा था जब पिताजी से बात कर सकूं। इस बार ईद पर गांव गया तो मन में पक्का इरादा था कि चाहे कुछ भी हो, पिताजी को अपनी पसंद के बारे में बता ही दूंगा। फिर माता पिता को निदा के घर मांगने के लिए भेजूंगा ताकि मेरा जीवन पूरा हो सके, ऐसा मुझे लग रहा था। घर पहुंचा तो पिताजी बोले, बेटा जीप में बैठ, जरा तेरे मामा के खेत पर एक चक्कर मारा हूँ। मैंने उनके साथ जीप में बैठ गया। कुछ देर बाद हम मामा के खेत पर पहुंचे। पिताजी बोले, देख ये तेरे मामा की जमीन है जो उन्हें विरासत में मिली है। तेरे मामा का कहना है कि जमीन माँ की तरह ही होती है, उसकी देखभाल करना हमारी जिम्मेदारी है। मैंने कहा, हाँ पिताजी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। इस पर पिताजी ने मुझसे एक सवाल पूछा, समीर, क्या तुझे अच्छा लगेगा कि यह तेरे मामा की जमीन किसी पराये के हाथों में चली जाए? मैंने तुरंत कहा, पिताजी आप ऐसी बातें क्यों करते हैं? ऐसा कभी नहीं होगा, मैं ऐसा कभी सोच भी नहीं सकता। इस जमीन की रक्षा करना हम सबकी जिम्मेदारी है। तब पिताजी बोले, समीर बेटा, जैनब तेरे मामा की बेटी है। मुझे अपनी बेटी से भी ज्यादा वो प्यारी है। वो 200 एकड़ खेत की इकलौती वारिस है। मेरा मानना है कि उसे हमारे घर में बहू के रूप में लाना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि मेरी इस पसंद पर तुझे कोई ऐतराज नहीं होगा। पिताजी के मुंह से यह शब्द सुनकर मैं स्तब्ध रह गया। मैं चिंता में पड़ गया और सोचने लगा कि मेरे साथ यह क्या हो रहा है। मैं तो यहाँ अपनी पसंद के बारे में बताने आया था, लेकिन उससे पहले ही पिताजी ने मुझे एक कसौटी पर ला खड़ा किया। मैंने जिंदगी में कभी पिताजी के किसी आदेश को नकारा नहीं था, न ही कभी उनसे बहस की थी। लेकिन आज ऐसा मौका था कि मैं दुविधा में फंस गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। अगर मैं अपनी पसंद का जिक्र करता तो पिताजी नाराज हो सकते थे और उनका गुस्सा मैं कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। लेकिन यह भी एक हकीकत थी कि मैंने ज़ैनब के बारे में कभी ऐसा कुछ नहीं सोचा था कि उससे मेरी शादी होगी। हमारा ज़माना भी कुछ मुमकिन नहीं था। वो सारा जीवन घर में ही रही थी, स्कूल का दरवाज़ा भी नहीं देखा था, जबकि मैं पढ़ा लिखा सुशिक्षित लड़का था। एक तरफ निदा का खूबसूरत चेहरा मेरी आंखों के सामने था, तो दूसरी तरफ पिताजी की इज्जत। दिल पर पत्थर रखकर मैंने अपने प्यार का त्याग किया और सिर झुकाकर पिताजी का फैसला मान लिया। पिताजी ने मुझे गले लगा लिया और उसके बाद अगले महीने ज़ैनब के साथ मेरी शादी हो गई। तय समय पर हमारी शादी तो हो गई, लेकिन मैंने उसे कभी दिल से पत्नी के रूप में स्वीकार नहीं किया। मैंने मन ही मन पहले से तय कर लिया था
کہ میں اس کے ساتھ پتی جیسا کوئی رشتہ نہیں رکھوں گا اور اسے تنگ کروں گا تاکہ وہ خود ہی گھر چھوڑ کر چلی جائے۔ شادی کی پہلی رات کو ہی میں نے زینب کو صاف صاف بتا دیا کہ میں نے صرف پتاجی کے آگرہ کی وجہ سے تجھ سے شادی کی ہے، لیکن دل سے میں نے تجھے کبھی اپنی پتنی نہیں مانا۔ میں خود پلنگ پر سوتا تھا اور اسے زبردستی زمین پر سونے کے لیے مجبور کرتا تھا۔ پھر بھی وہ بہت اونچے من کی لڑکی تھی۔ اس نے میرے اس ویوہار کی شکایت کبھی کسی سے نہیں کی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ گھر جانے پر اپنے ماتا پتا یا بہنوں کو میرے اس ویوہار کے بارے میں ضرور بتائے گی، لیکن اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اس کا صاف کارن یہ تھا کہ میرے ماما بہت سخت مزاج کے انسان تھے اور انہیں اپنی بیٹی سے بہت پیار تھا۔ اگر زینب نے انہیں کچھ بتایا ہوتا تو اگلے ہی دن ماما میرے گھر آ کر بڑا ہنگامہ کر دیتے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ یعنی زینب نے گھر جا کر میری کوئی شکایت نہیں کی تھی۔ میں نے اس پر کتنا بھی انیائے کیا، پھر بھی اس نے ایک اچھی بیوی بننے کی ہر کوشش کی۔ اسے اپنے آپ پتہ چل جاتا تھا کہ مجھے چائے پینے کا من ہے۔ اسے یہ بھی پتا تھا کہ مجھے کون سا کھانا پسند ہے۔ وہ سسرال میں اپنے سارے کرتویوں کو نبھا رہی تھی، پھر بھی میں اسے لگاتار اندیکھا کرتا تھا۔ میں اس پر پتی کا رعب نہیں جماتا تھا، یعنی یہ کہہ کر وہ ایسا کچھ نہیں کہتا تھا، پھر بھی وہ خود سے سب کچھ کرتی تھی۔ میں نے اسے دل سے کبھی سویکار نہیں کیا تھا۔ وہ گاؤں کی تھی اور میں شہر میں پلا بڑھا تھا۔ وہ سندر تھی، لیکن مجھے سندرتا سے زیادہ آتم وشواس پسند تھا، اور اس میں وہ آتم وشواس نہیں تھا۔ وہ ہمیشہ نظریں جھکا کر چلتی تھی، نوکرانی کی طرح میرا ہر کام کرتی تھی۔ پھر بھی وہ مجھ سے بڑے زمیندار خاندان سے تھی، کیونکہ وہ اپنے پتا کی اکلوتی بیٹی تھی اور 200 ایکڑ زمین کی وارث تھی۔ ہم 2 بھائی تھے اور میرے حصے میں صرف 15 ایکڑ زمین آئی تھی۔ ایک دن میں صبح نہا کر بال سنوار کر نیچے آیا۔ وہ ناشتہ بنا رہی تھی، میں لان میں بیٹھ کر اخبار پڑھ رہا تھا۔ آج چھٹی کا دن تھا، من تھوڑا خوش تھا۔ مجھے اخبار پڑھنے کی خاص عادت نہیں تھی، لیکن سمے کاٹنے کے لیے ہیڈ لائنز پڑھ رہا تھا۔ میری ہمیشہ کی عادت تھی کہ چھٹی کا دن ہمیشہ گھر پر ہی بتاؤں، ماتا پتا کو وقت دوں۔ سچ کہوں تو شادی سے پہلے میرے من میں یہی خیال تھا کہ شادی کے بعد بیوی کے ساتھ چھٹی کا دن بتاؤں گا، اسے کہیں گھمانے لے جاؤں گا۔ میرے سارے سپنے چور چور ہو گئے تھے۔ زینب کے ساتھ ایسا کچھ کرنا ممکن نہیں تھا۔ اخبار پڑھتے سمے مجھے لگا کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، لیکن کوئی نہیں تھا۔ پھر سے اخبار پر دھیان دیا۔ تھوڑی دیر بعد پھر وہی احساس ہوا۔ اس بار میں نے جھٹ سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو زینب رسوئی کی کھڑکی سے مجھے دیکھ رہی تھی، لیکن میری نظر پڑتے ہی وہ پھر سے کام میں لگ گئی۔ اس کی چوری پکڑی گئی تھی۔ مجھے بہت عجیب لگا، جسے میں اتنا اندیکھا کرتا ہوں، جس کی میں پرواہ نہیں کرتا، جس نے میرے ساتھ ایک ہی پلنگ پر سونے کی ضد نہیں کی، تو بھی میں نے اسے منع کر دیا۔ وہ میری فکر کرتی تھی، ہمیشہ مجھے دیکھتی رہتی تھی، لیکن جیسے ہی میں اس کی طرف دیکھتا وہ ترنت نظریں پھیر لیتی تھی۔ ایک بار میں گہری نیند میں تھا، لیکن جب آنکھیں کھلی تو وہ مجھے گھور رہی تھی۔ مجھے بہت عجیب لگا، کیا وہ ہمیشہ ایسا کرتی تھی یا شادی کے بعد بدلی تھی، یا مجھے نہیں پتا تھا، لیکن ایک بات میں نے جانی تھی کہ دن بدن اس کا ویوہار بدل رہا تھا۔ کپڑوں کے معاملے میں وہ بہت سجگ ہو گئی تھی۔ ایک دن وہ میرے لیے چائے لے کر آئی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہ کچھ کہنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن شبد اس کے منہ سے نہیں نکل رہے تھے۔ میں نے پوچھا، تجھے کچھ کہنا ہے؟ وہ ترنت بولی، نہیں کچھ نہیں۔ وہ جانے لگی، لیکن اچانک رک کر بولی، آج موسم بہت اچھا ہے، چھٹی کا دن بھی ہے، مجھے لگتا ہے کہ ہمیں کہیں باہر گھومنے جانا چاہیے۔ یہ سن کر میں تھوڑا حیران ہوا۔ میں نے کہا، کیا بولی؟ میں تیرے ساتھ سونا بھی پسند نہیں کرتا، تو گھومنے کیسے لے جاؤں گا؟ میں نے آگے کہا،
تو بہت عجیب ہے، साधारण सी बात समझ नहीं आती क्या? मैंने सिर्फ पिताजी की वजह से तुझसे शादी की है, वरना मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। वो बोली, अब जब शादी कर ही ली है तो उसे निभाने की कोशिश तो करो। मैं गुस्से में बोला, मेरे पास इन फालतू चीज़ों के लिए समय नहीं है। मैंने चाय नहीं पी और वहाँ से बाहर निकल गया। बगीचे में जाकर टहलने लगा। बेचारी ज़ैनब वापस अपने कमरे में चली गई। मेरे मन में ख्याल आया कि शायद वो रो रही होगी। फिर सोचा जाकर देखूं। मैं कमरे में गया लेकिन वो वहाँ नहीं थी। फिर रसोई में देखा, वो वहाँ भी नहीं थी। आखिर में घर के एक कोने वाले कमरे में गया तो वह वहाँ बैठी हुई रो रही थी। मैंने देखा कि वो रोते रोते खुद से कुछ बड़बड़ा रही थी। वो कह रही थी, या खुदा, मैं किस कसौटी में फंस गई हूँ। मैं अपने खानदान के हर इंसान से प्यार करती हूँ। समीर भी हमारे खानदान का ही है। वो मेरा अपना खून लगता है। मुझे उससे भी मोहब्बत है, लेकिन उसके व्यवहार से मैं बहुत परेशान हूँ। खुदा, उसके मन में मेरे लिए प्यार पैदा कर दो। इसके आगे मैं कुछ सुन नहीं सका, क्योंकि मुझे लगा कि इस लड़की की वजह से मेरा मन कहीं नरम पड़ जाएगा, और यह मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए था। आज तक मैंने उसे अपने दिल में जगह नहीं दी थी, और निदा जो इतनी दूर थी फिर भी मेरे दिल में थी। मैं चाहता था कि मेरे इस व्यवहार से तंग आकर वो आखिर में घर छोड़कर चली जाए, और मुझे उसी बात की उम्मीद थी। आज पिताजी को लगा कि शादी के बाद मैंने ज़ैनब को कहीं घुमाया नहीं, तो उन्होंने मुझसे कहा, कल ज़ैनब को लेकर शहर चले जाओ, वहाँ कुछ दिन रुको, हमारा वहाँ घर है। मैंने मन में सोचा, पिताजी ने मुझे किस मुसीबत में डाल दिया। शहर में भी हमारा एक घर था। मैं ज़ैनब को लेकर वहाँ चला गया। पिताजी ने हमें 2 दिन रुकने को कहा था, लेकिन वो 2 दिन मुझे बहुत भारी लग रहे थे। शहर पहुँचने के बाद मैंने मन में ठाना कि अब जब आ ही गया हूँ तो इस लड़की के साथ अपना व्यवहार थोड़ा अच्छा कर दूँ। हमेशा खामोश रहना ठीक नहीं है। यह अजीब लगता है कि एक औरत मेरे साथ है और मैं उससे बात भी नहीं करता। मैंने उसे रहने की जगह पर जाकर कहा, कपड़े बदल ले, हम होटल में खाना खाने जा रहे हैं। यह सुनते ही उसकी आंखों में चमक आ गई। पहली बार मैं उसके चेहरे पर इतनी खुशी की झलक देखी थी। इसके बाद मेरे मन को भी एक तरह की शांति मिली, ऐसी शांति जो मुझे चाहिए थी, लेकिन उस अर्थ में नहीं कि ज़ैनब मेरे साथ हो। मैं तो निदा के साथ अपनी ज़िंदगी बिताने का सपना देखता था। उसके नाम पर हर पल जीना चाहता था। रात को सड़क किनारे उसका हाथ पकड़कर चलना चाहता था। लेकिन ज़ैनब वैसी नहीं थी। वो मुझे ऐसी लगती थी जैसे मेरी नौकरानी हो और मैं उसका मालिक। यह रिश्ता मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था। मैं तो पति पत्नी के बीच के प्यार का दीवाना था। पति पत्नी को खुलकर बात करनी चाहिए, एक दूसरे को छेड़ना चाहिए, रूठना चाहिए और फिर एक दूसरे को मनाना चाहिए। मुझे ऐसा लगता था। खैर, इसके बाद हम एक होटल में खाने गए। ज़ैनब ने शहर के हिसाब से अच्छे कपड़े पहने थे। एक बार वो मेरे लिए प्रेस करते समय मेरा पसंदीदा शर्ट जला चुकी थी और तुरंत रोने लगी थी। सच कहूँ तो वो आसानी से उस शर्ट को छिपा सकती थी, क्योंकि मेरे पास दर्जनों शर्ट थे और मुझे कुछ पता नहीं चलता। मैंने उससे रोने की वजह पूछी तो वो बोली, आपका शर्ट जल गया। मुझे सचमुच बहुत गुस्सा आया, लेकिन मैंने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं। कभी कभी मुझे हैरानी होती कि ज़ैनब कैसी लड़की थी। यहाँ शहर में नई नई बहुएं अपने पति से कुछ न कुछ मांगती रहती थी, लेकिन हमारी शादी को 1 साल होने को आया, फिर भी ज़ैनब ने कभी कुछ नहीं मांगा। ज़ैनब उठकर इबादत करती थी,
اس کے علاوہ قرآن بھی پڑھتی تھی۔ یہاں شہر میں آنے کے بعد بھی اس نے زمین پر ایک چادر بچھا کر سونا شروع کر دیا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ میں اسے اپنے بستر پر سونے نہیں دوں گا۔ ایک رات میں سو رہا تھا، سیدھا سونے کی وجہ سے میری سانس اٹکنے لگی۔ میرے دوست کالج کے دنوں میں بھی اس بات کے بارے میں بتاتے تھے۔ بچپن میں ماتا پتا کو بھی پتا تھا کہ سیدھا سونے سے میری سانس اٹکتی ہے، لیکن میں نے اسے کبھی یہ نہیں بتایا کہ اسے لگا کہ میری سانس اٹک رہی ہے۔ اس لیے اس نے مجھے نیند سے جگانے کی کوشش کی۔ وہ صبح کا سمے تھا۔ میں نے دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے مجھے جگا رہی ہے۔ مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے زینب سے کہا، تیری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ میں نے تجھ سے کہا تھا نا کہ میرے پاس مت آنا، مجھ سے دور رہ۔ آج تو نے مجھے ہاتھ لگایا، کیا سمجھتی ہے خود کو؟ میں نے تجھے کتنی بار کہا ہے کہ میں نے تجھے دل سے بیوی نہیں مانا، پھر بھی تو بار بار مجھے پریشان کیوں کرتی رہتی ہے؟ وہ کانپتے ہوئے بولی۔ سچ مچ آپ کی سانس اٹک رہی تھی اور آپ کے چہرے پر پسینہ آ رہا تھا، اس لیے میں نے آپ کو جگایا۔ میں غصے میں بولا، خبردار، اگر اگلی بار تو نے مجھے ہاتھ لگایا تو میں اپنے بستر سے اٹھا، اس کا ہاتھ پکڑا، اسے کمرے کے باہر دھکیل دیا اور دروازہ بند کر کے پھر بستر پر سو گیا۔ لیکن میری نیند پوری نہیں ہوئی تھی۔ جب میں نے پھر سے آنکھیں کھولی تو صبح کے 9 بج چکے تھے۔ صبح 5 بجے جو ہوا وہ اچانک یاد آیا اور مجھے بہت برا لگا۔ میرے من میں خیال آیا کہ میں نے اس کے ساتھ بہت برا برتاؤ کیا۔ اس کے بعد میں نہانے باتھ روم میں گیا۔ نہاتے سمے بار بار یہی سوچ رہا تھا کہ آج اسے معافی مانگ لوں گا، کیونکہ غلطی میری ہی تھی۔ وہ بیچاری میری فکر کر رہی تھی، مجھے نیند سے جگایا اور الٹا میں نے اس کا اپمان کیا۔ 1 سال ہونے کو آیا، وہ بیچاری زمین پر سوتی ہے، لیکن اس نے کبھی کسی سے اس کی شکایت نہیں کی۔ مجھے اس کی ساری اچھی باتیں ایک ایک کر کے یاد آنے لگی۔ مجھے احساس ہونے لگا کہ میں نے اس پر بہت انیائی کیا۔ نہا کر جلدی سے باہر نکلا اور اسے ڈھونڈنے لگا، لیکن وہ کہیں نہیں دکھی، نہ رسوئی میں نہ باہر آنگن میں، وہ کہیں نہیں تھی۔ میں بہت ڈر گیا، ایسا لگا جیسے کسی مچھلی کو پانی سے باہر پھینک دیا گیا ہو۔ میں بھیتر سے تڑپنے لگا، کیونکہ زینب کی ساری اچھی یادیں مجھے بے چین کر رہی تھیں اور اب وہ دکھ نہیں رہی تھی، اسی لیے میں اور بھی بے چین ہو گیا۔ میں اسے معافی مانگنا چاہتا تھا، من میں خیال آنے لگا کہ وہ اچانک غائب ہو گئی تو میں اتنا بے چین کیوں ہو رہا ہوں؟ میں نے تو خود چاہا تھا کہ وہ گھر چھوڑ کر چلی جائے اور وہ چلی گئی۔ میرا کام تو پورا ہو گیا تھا، پھر بھی میں اتنا پریشان کیوں ہو رہا تھا؟ میں خود سے سوال کرنے لگا، کیا میں اس سے پیار کرنے لگا ہوں؟ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ ایسی لڑکی سے میں کیا پیار کروں گا جسے ٹھیک سے بولنا بھی نہیں آتا؟ لیکن بھیتر سے ایک آواز آئی، مورخ، تو اسے پیار کرتا ہے۔ اس کے اس شانت اور سمرپت سوبھاو نے تجھے بھیتر سے ٹکڑے ٹکڑے کر کے توڑ دیا ہے اور تجھے پاگل کر دیا ہے۔ پھر میرے اہنکار نے کہا، ایسا ہونا ممکن نہیں ہے، لیکن ایک کے بعد ایک اس کی ساری اچھی یادیں میری آنکھوں کے سامنے آنے لگیں۔ کیسے وہ زمین پر چادر بچھا کر سوتی تھی، نیند میں بھی میری اور دیکھتی تھی، رسوئی کی کھڑکی سے مجھے نہارتی تھی، اور جیسے ہی میں اسے دیکھتا وہ ترنت چہرہ چھپا لیتی تھی۔ کیا ان ساری باتوں کی وجہ سے میں اس سے پیار کرنے لگا تھا؟ اب میرا اہنکار شانت ہو گیا تھا۔ میں پاگلوں کی طرح دوڑ کر اسے ڈھونڈنے لگا، لیکن وہ کہیں نہیں ملی۔ گھر کے باہر سڑک پر دیکھا، وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ مجھے پتا جی کو کیا بتانا ہے، اس کی چنتا ہو رہی تھی، لیکن اس سے بھی زیادہ ڈر اس بات کا تھا کہ میں اسے کھو نہ دوں، میرے کارن وہ کسی مصیبت میں نہ پڑ جائے۔ یہ چنتا میرے من کو کھوکھلا کر رہی تھی۔ میں باہر سڑک پر گیا، وہاں بھی وہ نہیں دکھی۔ پھر گاڑی نکالی اور شہر کے ہر کونے کو چھان مارا۔ بس اسٹاپ پر بھی گیا، شاید وہاں دکھ جائے، لیکن وہ کہیں نہیں ملی۔ پھر سوچا
शायद वो किसी बस में बैठकर अपने गांव चली गई होगी। गांव में पता किया, लेकिन वहां भी उसका कोई अता पता नहीं था। मैं वापस घर आया और सोफे पर लेट गया। सिर से पांव तक पसीने से तरबतर हो गया था। ज़ैनब की सारी अच्छी बातें याद आने लगी। शादी की पहली रात से लेकर आज तक सब कुछ याद आ रहा था और मैं रो रहा था। उसे छोड़कर मेरे लिए कोई और पत्नी अच्छी नहीं हो सकती थी। ज़ैनब जैसा कोई मुझसे प्यार नहीं कर सकता। अब तो मैं उसे अपनी जान से भी ज़्यादा मानता था, लेकिन बदकिस्मती से मैंने उसे खो दिया। वो कहाँ होगी? कहीं खुदा न करे किसी संकट में फंस गई हो, या मेरे जुल्मों से तंग आकर उसने अपनी जिंदगी खत्म कर ली हो। क्या उसने कुएं में कूदकर जान दे दी होगी? ऐसे ख्याल मेरे मन में बार बार आने लगे और मुझे बेचैन करने लगे। मैंने अलमारी खोली तो वहाँ एक पत्र पड़ा था। उसे खोल कर देखा तो उसमें लिखा था, मैं समीर के लायक नहीं हूँ, लेकिन पत्नी के नाते उसकी देखभाल करना मेरा फर्ज है। समीर को नींद में सांस लेने में तकलीफ होती है, इसलिए मैं रात को सो नहीं पाती। बस यही डर रहता है कि कहीं खुदा न करे समीर की सांस रुक जाए तो मैं क्या करूँगी। मैं पूरी रात उसके पलंग के सामने बैठी रहती हूँ ताकि उसकी देखभाल कर सकूँ। प्यार की मांग ही ऐसी होती है कि उसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, इसलिए मैंने अपनी नींद कुर्बान करके उसकी फिक्र की। समीर रोते हुए कह रहा था, काश वो एक बार मेरे सामने आकर खड़ी हो जाती तो मैं उससे माफ़ी मांग लेता। अब उसके साथ किए गए हर अन्याय की याद मुझे सता रही थी और जैसे ही वो याद आती मैं चीखने लगता। मेरी चीख सुनकर वो अचानक मेरे सामने आ गई। उसे देखकर ऐसा लगा जैसे मेरी सांस फिर से चलने लगी। मैंने कहा, मुझे फिर कभी छोड़कर मत जाना। तो बोली, जब तुमने मुझे कमरे से बाहर निकाला तो मुझे बहुत बुरा लगा। मैं घर की छत पर चली गई ताकि मेरे रोने की आवाज़ तुम्हें न सुनाई दे। वहाँ चारपाई थी, वहीं मुझे नींद आ गई, लेकिन तुम्हारी चीख सुनकर मेरी नींद टूट गई। तुम क्यों चीख रहे थे? कुछ खो गया है क्या? मैंने ज़ैनब से कहा, हाँ, तू खो गई थी, लेकिन अब मैं तुझे कभी अपने से दूर नहीं होने दूंगा। तू मेरी सबसे अच्छी पत्नी है और मैं तेरा बहुत बुरा पति रहा। मुझे माफ़ कर दे, मैंने तुझ पर बहुत जुल्म किया, मुझे माफ़ कर दे। इस पर ज़ैनब बोली, माफ़ी मांगकर मुझे शर्मिंदा मत करो। तुम कल भी मेरे लिए सम्माननीय थे और आज भी मैं तुम्हारा बहुत सम्मान करती हूँ। ज़ैनब ने दिल से मुझे माफ़ कर दिया और मेरे लिए यही काफ़ी था। हमारी शादी की पहली सालगिरह आई तो मेरी इच्छा के अनुसार ज़ैनब को फिर से दुल्हन का रूप दिया गया। शादी की सारी रस्में फिर से निभाई गईं। दुल्हन के रूप में वो चांद का टुकड़ा लग रही थी। उस दिन मुझे उसकी सुंदरता का असली एहसास हुआ, लेकिन उसकी सबसे बड़ी खूबसूरती उसका व्यवहार और स्वभाव था। उसका मन एक अनमोल मोती की तरह निर्मल था। मुझे खुद को बहुत भाग्यशाली लगा कि मुझे ज़ैनब जैसी पत्नी मिली। तो ये थी आज की कहानी। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर